नाज़रीन, बिलाखिर अडयाला की तरफ से हमें ठंडी हवाएं आती महसूस हो रही हैं। लगता है पाकिस्तान की फिजाएं इसके साथ मोहब्बत करने वालों के लिए साजगार हो रही हैं। सही कहा है किसी ने, जंगें हमेशा बर्बादी नहीं लाती बल्कि जंगें कौमों को जिंदा करती हैं। और याद रखिए, जंग बंद नहीं हुई, अभी सिर्फ सीज फायर हुआ है और अडयाला जेल से खान का इंतहाई अहम पैगाम आया है। खान ने कहा है कि मोदी की साजिशों के खिलाफ कौम मुत्तहिद रहे। इस वक्त जब भारत अपने जुनून में पागल हो रहा है और पाकिस्तान सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार है, ऐसे वक्त में कौम के सबसे अजीम लीडर ने जेल से अपनी कौम के नाम पैगाम भेजा है। और ये पैगाम खान साहब की बहादुर और अक्लमंद बहन अलीमा खान के जरिए आया है। खुशी की खबर ये है कि अलीमा खान को बिलाखिर खान के साथ मिलने दिया गया है, वो भी कई हफ्तों के बाद। खान का ये पैगाम इंतहाई अहमियत का हामिल है। अगर इमरान खान चाहते तो उनके एक हुक्म से उनका सोशल मीडिया हर जंगी मामले से अलग थलग हो जाता, मगर उनकी तरफ से भी ऐसे नाजुक वक्त में सिर्फ और सिर्फ इत्तेहाद का पैगाम आया है। इससे पता चलता है कि खान इंतशार पसंद नहीं बल्कि मुहिब्बे वतन लीडर है। अफसोस तो उन पर है जिनको फार्म 47 पर अवाम की उमंगों के खिलाफ जाकर मुल्क की बागडोर सौंप दी गई और ये सारे फार्म 47 वाले जंगी हालात में अपने ही लाने वालों को तन्हा छोड़कर एक तरफ हो गए। एक चीज जिसे पूरी कौम ने महसूस किया, वो जंग के हालात में नून लीग और उसके मीडिया का अलग थलग हो जाना है। नवाज शरीफ, मरियम या शहबाज को कभी नरेंद्र मोदी से दो टोक अंदाज में बात करते नहीं देखा जाएगा। पाकिस्तान की हकीकी आवाज सिर्फ इमरान खान है, जो बगैर किसी खौफ के अपना मौका इख्तियार करते हैं। बकौल अलीमा खान के मरियम नवाज मोदी के खिलाफ बयान देने की बजाय हमारे पीछे पड़ी है। हम यहाँ खानदानी सियासत करने के लिए नहीं आए बल्कि सिर्फ अपने भाई की रिहाई के लिए जदोजहद कर रहे हैं। मरियम नवाज को मोदी का नाम लेते हुए शर्म आती है, और क्या वजह हो सकती है कि वो मोदी का नाम नहीं लेती। हालात बेहतर हुए तो नवाज शरीफ का ट्वीट आ गया, लेकिन जब हालात खराब थे तो ये गीदड़ बुजदिल खामोश थे। हमें ऐसे लोग नहीं चाहिए, हमें बहादुर लोगों की जरूरत है जो नून लीग में कम ही है। कौम ने मियाँ साहब की कमी कोई जंग के दौरान शिद्दत से महसूस किया है। अगरचे छोटे मियाँ ने भी भारत को भरपूर रिलीफ दिया और भारतीय जारहियत की मुजम्मत तो दूर, उसका नाम लेना भी गवारा नहीं किया। मगर वड्डे मियाँ साहब वजीर आजम होते तो कब की पहलगाम वाक़े की FIR बहावलपुर में दर्ज हो चुकी होती, जैसे पठानकोट वाक़े की गुजरांवाला में हुई थी। मोदी भी सोचता होगा कि हुन ओ यारियां नहीं रही। PTI सोशल मीडिया ने बॉर्डर पर लड़ने वाले जवानों का भरपूर साथ दिया है और यही इमरान खान की हिदायत थी। सवाल ये है कि मियाँ साहब किथे सन। साबिक वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान मोदी का नाम ललकार कर उसे मैसेज दिया करते थे। एक बार मोदी के तकब्बुर भरे बयान कि मैं 11 दिन में पाकिस्तान को फतह कर लूंगा के बाद इमरान खान ने कहा था कि मोदी याद रखो, अगर तुमने कोई हिमाकत की तो ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। याद रखना, पाकिस्तान का बच्चा बच्चा अपनी आखिरी सांस तक लड़ेगा और हम आपको मुकाबला करके दिखाएंगे। आज अलीमा खान को कई हफ्तों के बाद जेल में इमरान खान से मुलाकात करने दी गई, जिसका साफ मतलब है कि हवाओं का रुख बदलने लगा है। इमरान खान ने भी इस मुलाकात में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया। कई रोज के बाद किसी ने मोदी का नाम लेकर उसे पुकारा है। दूसरी तरफ ताकतवरों को भी समझ आ गई है कि इनका साथ देने और बयानियां बनाने में इमरान खान के सोशल मीडिया ने इनका बहुत साथ दिया है, इसलिए अब इनकी तरफ से भी हाथ होला रखा जा रहा है। इस तरह दोनों तरफ से काफी अरसे के बाद साजगार माहौल पैदा हुआ है और अल्लाह से दुआ है कि ये फिजाएं इसी तरह साजगार हैं। पाकिस्तानियों के हक खुद इरादियत की हिफाजत करने वाले अब पाकिस्तानियों का खोया हुआ मैंडेट भी वापस कर दें, ताकि गैर यकीनी और अदम एतमाद की फिजाएं मुस्तकिल तौर पर खत्म हो जाएं। वीडियो क्लिप मुलाहजा फरमाएं। तो ये जो सोशल मीडिया की वॉर और जो दूसरी जंग है, पाकिस्तान ने एक वक्त ना खौफ आया ना कुछ और, इसका बदला ये बर्दाश्त नहीं करेगा मोदी, और ये वापस पाकिस्तान को इकोनॉमिकली हिट करेगा। और ज़रूर जिस तरह इससे फॉल्स फ्लैग किया है मकबूजा जम्मू कश्मीर में, इसी तरह ये कोशिश करेगा कि पाकिस्तान में दोबारा इस किस्म की कोई हरकत करेगा। पाकिस्तानियों को मुत्तहिद रहना है और पाकिस्तानियों को अलर्ट रहना है। ये पैगाम इन्होंने इस पे दे दिया। वो शख्स जिसने भारत की जानिब से हथियारों को अपग्रेड करने के फौरन बाद चीन से J-10C खरीद कर पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्कीर बनाया, पूरी कौम इमरान खान की शुक्रगुजार है, जिसने पाकिस्तान की सलामती को यकीनी बनाया। अगर किसी ने जोरदार तरीके से मोदी को दहशतगर्द कहा, वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ या इनके सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है। नून लीग का सोशल मीडिया भारत को छोड़कर तहरीक-ए-इंसाफ के पीछे लगा हुआ था, जैसे ये जंग से ज्यादा जरूरी काम है, मगर उन्हें इस महाज पर बुरी तरह शिकस्त हुई। अलीमा खान भी आखिर इमरान खान के साथ मुलाकात
ملاقات کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ وہ جیل سے خان صاحب کا پیغام لے کر آئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کہہ رہے ہیں قوم نے متحد اور الرٹ رہنا ہے، مودی واپس انتقام لے گا۔ جس طرح سوشل میڈیا نے محاذ سنبھالا اور بارڈر پر محاذ سنبھالا گیا، قوم نے ثابت کیا کہ وہ ڈرے نہیں۔ عمران خان نے پیغام میں کہا کہ ایک حکم آیا اور 26ویں ترمیم منظور کر دی گئی۔ جن لوگوں نے 26ویں ترمیم کے حق میں ووٹ دیا ان لوگوں نے رول آف لا کو دفن کر دیا ہے۔ سویلینز کے ملٹری کورٹس میں ٹرائل کی منظوری 26ویں ترمیم کا نتیجہ ہے۔ اس فیصلے نے پاکستان کو پوری دنیا میں مذاق بنا دیا ہے۔ عمران خان کا ایک دفعہ پھر پیغام فوج کے لیے لوگوں کی سپورٹ آپ لوگوں کے لیے بہت اہم ہے، اسی لیے لوگوں کو آئسولیٹ مت کریں، ان سے سانس لینے کا حق مت چھینیے۔ جنید اکبر اگر تحریک کے ساتھ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی ذمہ داریاں ساتھ نبھا سکتے ہیں تو یہ فیصلہ جنید اکبر پر چھوڑتا ہوں، وہ چیئرمین شپ رکھیں یا چھوڑ دیں۔ پاکستان کو مکمل ڈکٹیٹرشپ میں ڈال دیا گیا ہے۔ عدالتوں میں فرد واحد کا حکم چل رہا ہے، ججز کو سرکاری ملازم بنا کر عدلیہ کی آزادی اور پاور چھین لی گئی ہے۔ پاکستانیوں کو انڈیا کے خلاف متحد رہنا ہے۔ جس قدر مودی کی سبکی ہوئی ہے اور اسے ہار کا سامنا کرنا پڑا ہے، جس کی وجہ سے وہ پاگل پن میں دوبارہ حملہ کرے گا، وہ ہمیں معاشی طور پر نقصان پہنچانا چاہتا ہے، ہم متحد اور ہوشیار ہیں۔ علیمہ خان نے کہا کہ ہم نے خواہش کا اظہار کیا کہ عمران خان کو اس وقت باہر ہونا چاہیے، اس پر عمران خان کچھ نہیں بولے۔ شاید ان کی اپنی بھی یہ آرزو ہوتی کہ کاش وہ اس وقت قوم کے شانہ بشانہ مودی کے خلاف مضبوط بیان دے سکتے، مگر انہوں نے اپنی ذات کو کبھی اہمیت نہیں دی۔ عمران خان کو رہا کریں اور پھر پوری دنیا دیکھے گی کہ کیسے پاکستانی قوم متحد ہوتی ہے۔ عمران خان کے آنے سے بارڈر پر چھاتیاں زیادہ ہو جائیں گی، ہندوستان کی گولیاں کم پڑ جائیں گی۔ جب عمران خان کہے گا وی ول فائٹ تو پھر پورا پاکستان لڑے گا۔ آپریشن سندور ہمارا نیا معمول بن چکا ہے۔ نریندر مودی نے آدم خان ایئر بیس پر خطاب میں پھر پاکستان کو دھمکیاں دی ہیں۔ مودی کا علاج صرف عمران خان ہے، اس کو رہا کرو۔ یہ شریف زرداری کبھی اس کو جواب نہیں دیں گے۔ پاک فضائیہ کی وجہ سے پاکستان کو بھارت پر برتری حاصل ہے۔ یہ عمران خان کی حکومت کو کریڈٹ جاتا ہے کہ جب بھارت رافیل خرید رہا تھا تو پاکستان نے بروقت فیصلے کر کے J-10C طیارے خریدے۔ 7 سال سے لے کر 70 سال کے درمیان جتنی نسلیں آتی ہیں وہ سب عمران خان کے ساتھ ہیں۔ عمران خان کی سپورٹ ختم کرتے کرتے ان کی 7 نسلیں ختم ہو جائیں گی، لیکن عمران خان کی سپورٹ پھر بھی رہے گی اللہ کے حکم سے۔ سیز فائر گیم کے پیچھے کچھ بڑا پک رہا ہے۔ اب امریکی ملٹری کارگو طیارے دڑا دڑ بھارت میں اتر رہے ہیں۔ اگر جنگ ختم ہو چکی ہے تو بھارت کے لیے اب اس فوجی امداد کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے مودی اپنے جنگی جنون سے ہار ماننے والا نہیں، اس لیے پاکستان میں دونوں طرف سے فضائیں سازگار بنانی چاہیے۔ علیمہ خان نے بہت بڑی بات کی ہے اور سمجھنے والے سمجھ گئے ہیں۔ علیمہ خان نے بالکل عمران خان والا انداز اپناتے ہوئے محتاط الفاظ کے استعمال سے وہ مقدمہ قوم کے سامنے رکھ دیا ہے جسے ابھی تک کسی اپوزیشن پارٹی کے رہنما نے بھی نہیں رکھا تھا، نہ رکھنے کی جرت ہے۔ علیمہ خان کے الفاظ پہ غور کریں۔ مجھے یقین ہے کہ عمران خان باہر ہوتے تو اسی سے ملتے جلتے الفاظ کا استعمال کر کے بالکل یہی بات کہتے۔ وہ کہتی ہیں کہ یہ جنگ مودی اور نواز شریف کی جانب سے نورا کشتی تھی۔ ہماری فوج تو اتنی قابل ہے کہ کوئی ڈرون پاکستانی حدود میں گھس ہی نہیں سکتا، لیکن وزیر اعظم اور صدر نے اجازت دی۔ وہ مزید کہتی ہیں کہ نائب امریکی صدر نے کہا تھا کہ بھارت حملہ کرے گا اور اپنا بدلہ لے گا جبکہ پاکستان تعاون کرے گا، یہی ہوا، لیکن مودی آپے سے باہر ہو گیا اور پھر بات ان کے ہاتھ سے نکل گئی۔ شکر کریں کہ پاک فضائیہ نے جواب دے کر نواز شریف اور مودی کا پلان ناکام بنا دیا۔ یہاں علیمہ خانم نے بڑی خوبصورتی سے قوم کے سامنے ایک مقدمہ رکھا ہے جسے آسانی سے نتائج اخذ کیے جا سکتے ہیں۔ پوری قوم جانتی ہے کہ اس وقت وزیر اعظم اور صدر کی کیا حیثیت ہے۔ علیمہ خان نے فوج کو قابل کہہ کر یہ شک بھی ختم کر دیا ہے کہ وہ دفاع نہیں کر سکتے تھے، بلکہ وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ صدر و وزیر اعظم کے کہنے پہ فوج نے دفاع نہیں کیا اور اسکرپٹ کو فالو کیا گیا۔ یاد کریں عمران خان نے تقریباً 1 سال تک یہی بات کہ بیرونی سازش کے خلاف فوج کھڑی نہیں ہوئی اور نیوٹرل رہی، حالانکہ ان کا کام بیرونی سازش روکنا تھا۔ بیانیہ بن جانے کے بعد وہ حقائق سامنے لائے کہ باجوہ کی سربراہی میں ہی یہ سازش رچی گئی۔ انہوں نے فوج بھی میری اور ملک بھی میرا کا نعرہ لگایا اور قوم کے سامنے حقائق رکھتے چلے گئے۔ علیمہ خان نے بالکل یہی فارمولہ اپنایا ہے۔ نواز شریف کے متعلق ان کا دعویٰ بھی کوئی فرضی نہیں ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔